अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर तौसीफ़ एज़ पर रूटीन अपने आप को या आपके सामने अपनी मुख्तलिफ़ वीडियोस अमराज के सिलसिले में और फिर उनकी दवाइयों के सिलसिले में पेश करी जा रहा हूँ, चली आ रही हैं। तो जिस तरह भी मैंने पहले से आपको बदहज़मी और डकार, और फिर उससे पहले मैंने आपको प्रोस्टेट वगैरह इस तरह की वीडियोस चली आ रही हैं सारी। उम्मीद है आपको पसंद आ रही होंगी। मैंने बिल्कुल सादा बनाई है, मैं उसमें कुछ साइंटिफिक चीज़ें ज़्यादा लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करता हूँ कि ताकि आपको प्रॉब्लम ना हो समझने में, या उसको मैं क्यों और आपको ज़रूरत भी नहीं है। आपको कोई ज़रूरत नहीं है इतना ज़्यादा डिटेल में जाने की कि नहीं जी इसके वजूहत सारा एक एक चीज़ की मतलब क्यों हुई था, साइंटिफिक रीज़न क्या है इसका, तो कोई ज़रूरत नहीं है। हाँ ये चीज़ हुई है वो ठीक है, उसके हल्का फुल्का आपको पता होना चाहिए कि यार इस तरह से ये मेन वजूहत है इसकी, इस तरह से हो जाती है तो उससे बचो। तो आज का जो मेरा टॉपिक है इसके बारे में वो है, ये भी बड़ा कॉमन है। मतलब है कि मैं नॉर्मली वही चीज़ें करता हूँ जो लोग ज़्यादा पूछते हैं या जिसके बारे में ज़्यादा होता है। आज का वो मेरा टॉपिक है मुंह के छाले। ये जो आपके माउथ अल्सर कह लें इसको आप, जो छाले बन जाते हैं आपके मैदे में, सॉरी आपके मुंह के अंदर, जो ये साइडों पर और सब के मसूड़ों पे, ज़ुबान पर, होंठों पे, ये बाज़ औक़ात पीले रंग के होते हैं ये, और बाज़ औक़ात मटियाले रंग के भी होते हैं ये, बाज़ औक़ात लाल भी होते हैं। तो ये आपके छाले बन जाते हैं और ये बहुत तकलीफ़देह होते हैं। इसमें इतना होता है कई दफ़ा कि आपके लिए बोलना तक भी मुश्किल हो जाता है इसमें। आप बोलते भी हैं तो आपको तकलीफ़ होती है छाले बनना शुरू उसकी वजह से। और बाज़ औक़ात अगर ये ज़्यादा देर रह जाएँ तो ये ज़ख़म में तब्दील हो जाती हैं ये छाले। ये फिर छाला नहीं रहता, फिर ये ज़ख़म बन जाते हैं छोटे छोटे से उसी जगह पे जहाँ पे वो छाला बना था। फिर आपको और ज़्यादा तकलीफ़ में इज़ाफ़ा हो जाता है, खाने पीने में, और तो फिर दर्द में और उन चीज़ों में इज़ाफ़ा हो जाता है। फिर तो आपके कोई चीज़ भी आप, मतलब है कि मेरा मतलब है किसी भी चीज़ में छोटी मोटा भी मसाला या मिर्च हो तो आपको सख्त तकलीफ़ स्टार्ट हो जाती है उससे। तो इसलिए, और इसमें बाज़ औक़ात अगर ये ज़्यादा हो जाए छाले आपके, तो उसके बाद बुखार ज़रूर होता है, क्योंकि ये भी इन्फेक्शन होती है, जरासीम आ जाती हैं उसकी वजह से होती है। अगर आप जल्दी इलाज नहीं करेंगे तो ये आपकी जो म्यूकस मेम्ब्रेन है, आपके जो ये खुराक की नाली के, उसके अंदर तक फैल जाते हैं। ये काफ़ी ज़्यादा आगे चीज़ पर चली जाती है। तो ये वायरल है, बैक्टीरियल भी हो सकती है। आप जो खाते हैं फफूंदी वगैरह के इन्फेक्शन भी हो सकता है, मैदे की गर्मी भी हो जाती है बाज़ औक़ात कि आप बहुत ज़्यादा ऐसी चीज़ें इस्तेमाल कर रहे हैं जो कि हैं ही गर्म तासीर रखती हैं, गर्म मतलब टाइसाइड पर हैं, आप वो बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। आप नहीं मियाना रवि आप दरमियान में नहीं है तो वो आप, इसलिए अगर ज़्यादा गर्मी उससे भी हो जाता है। तेज़ मसाला जात होते हैं, और तेज़ मसाला जात इस्तेमाल करने वाले लोगों को अक्सर छाले निकलते हैं ये मैदे में। कि बाज़ औक़ात कुछ दवाइयों के जो साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं ड्रग्स के, वो भी इसके ऊपर असरअंदाज, वो भी इसका कास बन सकते हैं। आपके मुंह के जो छाले होते हैं ये उसमें भी बन जाते हैं। वाइट और बाज़ औक़ात कुछ वाइटामिन्स और मिनरल्स या आयरन की कमी भी इसका बायस बनती है। ये तो थी, मैंने आपको चंद बातें बताई मुंह के छालों की कि ये कैसे बन जाते हैं। इसकी एक और भी रीज़न ये होती है कि जो मैदे का अंदर जो तेज़ाब है आपके, जो हम उसको पेप्सिन कह लें, इस तरह करके जो खाना हज़म कर रहा होता है, बाज़ औक़ात आपकी जो नींद बहुत ज़्यादा गहरी है, जिससे कई दफ़ा अगर आपने नोट किया हो तो एक, मैं आगे वीडियो में उसकी वीडियो में अलहदा बनाऊँगा, राल बहना यहाँ से, ये बच्चों के यहाँ से पानी आता है, पानी आता है यहाँ पे आके कट मारता है, निशान भी डाल देता है बाज़ औक़ात। बेसिकली वो चीज़ होती है जब आप सो जाते हैं बहुत गहरी नींद, तो वो मैदे के जो इधर वाल्व लगा हुआ है उसमें से वो हल्का फुल्का सा कहीं ऊपर आ जाता है तेज़ाब, और उसकी वजह से आपको सबसे पहले तो वो जो काम करता है ना, वो छाले बनाता है, क्योंकि वो बहुत तेज़ाब की सूरत ही आप कह लें उसको, एक तेज़ाब की किस्म है बस वो। तो वो कुदरत ने अंदर रखा हुआ है, मैदे को कुछ नहीं कहता, आहिस्ता आहिस्ता जब बाहर आता है तो वो कहीं भी जो प्रॉब्लम डाल लेता है। तो ये उसमें शामिल है आपके मुंह के छाले, कि बाज़ औक़ात वो ज़्यादा हो जाए तो उसकी वजह से भी आपकी तेज़ाबियत जिसे कहते हैं हम, ज़्यादा हो जाए तो आपके अंदर मुंह के छाले बनना शुरू हो जाते हैं। ये तो आपको पता चल गया कैसे होते हैं। अब इसमें जो हम इस्तेमाल करते हैं, जो हमारी होम्योपैथी की मदर टिंचर्स हैं, वो आपको बता देता हूँ, वो आप नोट कर लीजिएगा। इसमें सबसे पहला मदर टिंचर जो इस्तेमाल होता है वह इग्निशिया है, खाने में इस्तेमाल होता है। बोरेक्स है, ये भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं खाने में। अच्छा, हाइड्रोकोटाइल जो क्यू है ना, ये आप लगा सकते हैं उसके ऊपर। हाइड्रोकोटाइल मदर टिंचर वाला जो है ये खारजी, मतलब ऊपर से लोकल एप्लीकेशन उसके ऊपर लगा लें, उससे भी बहुत फ़र्क पड़ता है छालों के ऊपर। लेकिन इसका इलाज हमेशा अंदर से करना चाहिए। जो मैंने आज तक इतने अरसे में सीखा है, मैंने देखा है कि कोई भी, बहुत ही कम ऐसी चीज़ें हैं जो लगाने से ये ठीक हो जाता हो। आप लगाएं, बाज़ार में भी मिलती है, कुट्यूल्स भी मिलती हैं इसकी, सारा कुछ है, हमारे पास भी होती हैं। मैं इसकी खुद एक दवाई बनाता हूँ, ग्लिसरीन में मिलाता हूँ उस दवाई को, उससे बना लेता हूँ, उसमें 4-5 अपने यही मदर टिंचर्स हैं, ये मिक्स करता हूँ, तो वो लगाने से भी बड़ा फ़र्क पड़ता है। लेकिन
بیسیکلی ساتھ میں کھانا کے لیے دوائی ضرور دیتا ہوں، کیونکہ یہ معدے سے اصل میں سے اس کا تعلق بنتا ہے سب چیزوں کا، تو آپ معدے سے اس کا علاج شروع کرتے ہیں تو اس سے الحمدللہ اس کو بہت فرق پڑتا ہے مریض کو. تو آپ وہ استعمال کر سکتے ہیں جو میں نے آپ کو بتایا کہ یہ گلیسین کے اندر آپ ذرا سا ہائیڈروکوٹیل بھی ملا لیں کیوں کرتے تو وہ بھی استعمال کر لیں تو ہوتا ہے. اس کے بعد جو مین میڈیسنس ہے اس میں جو استعمال ہوتی ہیں ماؤتھ السر کے لیے، منہ کے چھالوں کے لیے، اس میں ہے اپنا بوریکس ہے، مرکسول ہے، ایسڈ نائٹرک ہے، بوریکس ہے. وہ بوریکس کے ساتھ اگر آپ وہ بنا لیں بیلاڈونا بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں اس میں، یس اگر دانے سرخی مائل ہیں تو. مطلب لازمی بات ہے، میں نے آپ کو بتایا کہ 3 قسم کے بعض اوقات مٹیالے ہوتے ہیں، بعض اوقات اس میں دانہ بھی نظر آ جاتا ہے آپ کو، چھالے کے اندر پلاہٹ بھی نظر آ جاتی ہے تھوڑی سی، وہ ڈفرینٹ ہو جاتا ہے، پھر لال رنگ میں ڈفرینٹ ہو جاتا ہے تھوڑا سا، تو اس کا کنارے بن جاتے ہیں، تو اس کے حساب سے دوائی ہیں. بوریکس، مرکسول، بیلاڈونا، ایسڈ نائٹرک کی 30 پوٹینسی میں مین میڈیسنز ہیں ہومیوپیتھی کی، جو کہ سب سے اچھا کام کرتی ہیں منہ کے چھالوں کے لیے. اب آتے ہیں جی کمبینیشن جو میں بناتا ہوتا ہوں، جو میں نے کمبینیشن بنائے ہوتے ہیں، اب میں ان کے اوپر آتا ہوں، آپ کو وہ بتا دیتا ہوں، آپ لکھ لیجیے گا. بوریکس ہے، مرکسول ہے، یہ آپ صرف 2 دوائیاں ملا دیں، ملا کے دے دیں، دن میں 4-5 دفعہ 2 قطرے ان کے ملا لیں، 3 قطرے آپ ان کے، آپ تینوں ملانے کے بعد اس دوائی کے 3-4 قطرے دن میں 4 یا 5 مرتبہ استعمال کریں، آپ کو امیڈیٹلی انشاءاللہ فرق پڑ جائے گا. دوسرا جو اس میں استعمال ہوتا ہے کمبینیشن، وہ ہے ایسڈ نائٹرک اینڈ بوریکس اینڈ ارجنٹم نائٹ. آپ ان کو ملا لیں، ان کے ملانے سے بھی جو ہے آپ کے اس کے اوپر بہت فرق پڑ جائے گا آپ کے چھالوں کے اوپر. یہ بھی کھانے والی دوائی ہے، 30 پوٹینسی میں مکس کریں اور آپ اس کے 3-4 زبان پہ ٹپکا لیں یا 1 چمچ پانی میں ڈال کے لے لیں. تیسرا جو اس کا کمبینیشن ہے وہ بھی بڑا کامیاب ہے، وہ ہے کالی میور، بوریکس اور ایسڈ سیلف. مطلب یہ بھی استعمال میں آتا ہے میرے، یہ تینوں بھی 30 پوٹینسی میں آپ ملا سکتے ہیں، تو یہ بھی آپ کے منہ کے چھالوں کے لیے بڑا فائدہ مند ثابت ہوتا ہے. اس کے بعد آ جاتے ہیں بایو کیمک کی دوائیاں. جو بایو کیمک کی دوائیاں ہیں اس کے اندر فیرم فاس اور نیٹرم فاس کام کرتی ہیں معدے کے سلسلے میں بہت اچھا طریقے سے. اب اس کے بعد آ جاتا ہے ڈائٹ، آخر میں جو میرے اس کے جو میں آپ کو بتاتا ہوتا ہوں اپنے اس کے اپنے جو میں نے ویڈیو بنا رہا ہوتا ہوں اس کے اینڈ میں جو بتاتا ہوتا ہوں ڈائٹ اس میں کیا ہوتی ہے. تو آپ جو ہے نا ایک عادت بنا لیں، کوشش کریں، عادت تو خیر کیا مطلب، لیکن کوشش کیا کریں کھانے کے بعد تھوڑی سی سونف کھا لیا کریں، اس سے بہت فرق پڑ جاتا ہے آپ کی تیزابیت کو اور اس کے جو آپ کے خطرہ ہوتا ہے کہ منہ کے چھالوں کے لیے. اٹس ویری گڈ. لیمو کا رس آپ پانی میں ملائیں، اس کی کلی کر لیں، اس سے کلی کرنے سے بھی بڑا فرق پڑ جاتا ہے لیمو کے رس سے. ٹماٹر کا استعمال زیادہ کریں، یہ بڑا فرق ڈالتا ہے تیزابیت پہ. پھٹکڑی پانی میں غرارے ملا کے اس کے بھی غرارے کر سکتے ہیں آپ، صرف غرارے مطلب کلیاں کریں، سوری اس کو کر کے نا پھینک دیں اس کو، بے شک پانی ہاں باری پھینکنا ہے اس کو پھینک دیں آپ، اس لیے کہ وہ بھی پھٹکڑی بھی اس کی بہت اثر کرتی ہے، تو وہ آپ کر سکتے ہیں. اور اپنے کھانے میں دودھ اور دہی کا استعمال زیادہ کریں. یہ تھی بنیادی باتیں جو میں نے آپ کو سمجھا دیں سارا بارے میں کہ کیسے ہوتے ہیں، کیوں ہوتے ہیں، اور آپ نے دوائیاں بتا دیں. کوئی سوال کو آپ میرے واٹس ایپ نمبر پہ مجھے پوچھ سکتے ہیں. کال کرنے کے لیے مشکل ہے کیونکہ میرے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا کہ میں آپ مجھے میسیج دے دیں گے تو میں آپ کو جواب دے دوں گا. آپ کو آسانی ہو جائے گی کہ آپ کو دوائی کا نام جاننا ہے تو میں دوائی لکھ دوں گا، آپ ریفرنس دے دیں مجھے کہ جی فلاں آپ نے ویڈیو میں آپ نے دوائیاں بتائی تھی تو کائنڈلی ان کے نام بتا دیں، تو میں آپ کو لکھ کے بھیج دوں گا، اس میں آپ کو جواب مل جائے گا میرا. اس وقت تک کے لیے ابھی اگلی ویڈیو کے مجھے اجازت دیجیے، تو اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ.